डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद तूफान बरपा, पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त थरथली मची हुई है। पंजाबी का एक मुहावरा है, जिन्हां खादियां गाजरां ते ढिड उन्हां दे पीड़। चीन की तरफ अपना सफर आगाज किया कि हमें कुछ बचा लेगा, और चाइना के अंदर इतनी हिम्मत नहीं कि क्यूबा के साहिल के ऊपर भी एक अपना बेड़ा खड़ा कर सकते हैं। ट्रंप ने वृद्धि की टोकरी में डाल दिया। गधों के गोश्त का एक बहुत बड़ा कारखाना लगा दिया गया है, और गधों का गोश्त और खाल जो है वो वहाँ से चाइना में भेजी जाएगी और तजारत की जाएगी। कर्जा लो, मोटरवे बनाओ, पुल बनाओ या ना बनाओ, ईंटें खा जाओ, गारा खा जाओ, सीमेंट खा जाओ, आंखें बंद, खाल खींच, लोगों को भूखा मार के करो, लोगों की दुकानें लूट के करो, कर्जा वापस करो। और ये सारे वो लोग हैं कि जो कि जाली डिग्रियों वाले, जिससे कहते हैं डिग्री मिल। आपके कान खींचे गए, शायद आप कहीं के लिए रह जाएंगे। अब हमको 50 साल से गोलियां देना बंद करो। नहमदुहु सल्ली अला रसूलिल करीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोअज़्ज़िज़ ख़ातिन हज़रात, आज तकरीबन पूरा महीना हो गया है डोनाल्ड ट्रंप को अमेरिका की सदारत संभाले हुए। 1990 के बाद से ये समझा जाता था, शायद वाकई सही है, कि ये वाहिद सुपर पावर थी जो दुनिया पर इतने अरसे से इक़्तिदार पर पराजमान थी। इसीलिए इस दौरान, इन सालों के अंदर, उसने अपने बेशुमार ऐसे भिखारी मुल्क पैदा किए अपने इर्द गिर्द, जिनको वो खतीर रकमें दिया करती थी, और उनसे वो काम लिया करती थी जो हम कभी क्रिमिनल भिखारियों से लिया करते हैं, और बड़े छोटे छोटे लेवल पर भी आपको नज़र आते हैं। दुनिया के अंदर जंगें हुई, दुनिया के अंदर लोगों को कत्लो से तबाह बर्बाद किया गया, कौमों को इस तरह कुचला गया जिसका आप तसव्वुर नहीं करते। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद एक तूफान बरपा हो गया। उसने ऑडिट शुरू किया है, और सबसे पहला ऑडिट उसने शुरू किया है यूएसएड का। जाहिर बात है, पाकिस्तान यूएसएड जो है उसका बेनिफिशरी एक तवील अरसे से रहा है। आपको शायद याद हो कि आज से 60 साल कबल, जिस वक्त पेल 480 एक अकाउंट खोला गया था कि अमेरिका पाकिस्तान को गंदम देगा, और उस गंदम के बदले पाकिस्तान जो है उसकी कीमत जो है रुपयों के अंदर यही अमेरिका की एम्बेसी में अदा कर देगा, और वो फिर पैसा जो है पाकिस्तान के अंदर अमेरिका जिसको चाहे तकसीम कर दे, नोट उसके पास आ जाते थे। उसके बारे में कुदरतुल्लाह साहब ने ये वाक़या लिखा है कि जब ये गंदम ऊँट गाड़ियों पर कराची के अंदर लाई गई, तो हर ऊँट के गले के ऊपर एक तख्ती लटकी हुई थी, थैंक यू अमेरिका। अब इस थैंक यू जो है उसको अदा करने का वक्त आ गया है। सेनेटर पेरी ने एक तकरीर की है, क्योंकि यूएस एड की ऑडिट के ऊपर जब गुफ्तगू शुरू हो रही है तो उसने पाकिस्तान का केस खोला। उसने कहा, गुज़श्ता 20 सालों में, वॉर ऑन टेरर के दौरान, हमने पाकिस्तान को सिर्फ तालीम की मद में 840 मिलियन जो हैं वो दिए हैं, यानी 84 करोड़ डॉलर दिए हैं, और उसमें से हमने 136 मिलियन डॉलर जो थे वो 120 स्कूल खोलने के लिए दिए हैं, और हमें पता चला है कि ये 120 स्कूल तो कहीं खुले ही नहीं। और ये दोनों काम जो थे ये सिंध और बलूचिस्तान के अंदर हुए हैं। ज़्यादातर ये जो प्रोग्राम थे ये सिंध और बलूचिस्तान के इलाके के अंदर थे, और सिंध में जो हुकूमत जिसकी थी इस सारे अरसे में सबको पता है, या तो मुशर्रफ के परवरदा लोग थे, या उसके बाद पीपल्स पार्टी की थी, और उसके बाद बलूचिस्तान की हुकूमत का आपको अंदाज़ा है कैसे बनती हैं, किस तरह बिगड़ती रही, किस तरह वहाँ पर आते हैं। ये सिर्फ एक सवाल नहीं है, पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त जैसे कहते हैं थरथली मची हुई है। पंजाबी का एक मुहावरा है, जिन्हां खादियां गाजरां ते ढिड उन्हां दे पीड़। हमारी भी हालत वही है। लाओ तो कत्लनामा ज़रा मैं भी देख लूँ, किस किस की मोहर है सर महसर लिखी हुई। राज खुलते जा रहे हैं, कौन था जिसने खाया, कौन था जिसने सब। ये पनामा लीक्स की सूरत हाल नहीं है,
یہ کچھ ثاقب نثار کی عدالت نہیں ہے کہ جس کے اندر آپ کے اس کو جب چاہیں گے اٹھا کے پرے مالیں گے. حالانکہ پاناما لیک دنیا پوری کے اندر آئی تھی، اور اس دنیا کے اندر پاناما لیکس کے اندر جہاں جہاں بھی کوئی وزیر اعظم یا سیاسی لیڈر وہاں اس کے اندر انوالو تھا اس کے خلاف ایکشن لیا گیا. لیکن ہمارے یہاں تو کوئی بھی کیس اب کرپشن کا، یہ تو ایک سیاسی کیس ہے. لیکن چھوڑیں اس بحث کو. اب جب امریکہ اس آڈٹ کے ساتھ ہم سے سوال پوچھے گا کہ آپ نے کیا کیا، تو پھر ہمیں جواب دینا پڑے گا. اس لیے ہم بہت کسمسا رہے ہیں. میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی، ایک ویڈیو پہلے بھی کہا تھا کہ ہم نے چین کی طرف اپنا سفر آغاز کیا کہ ہمیں کوئی بچا لے گا، لیکن شاید ان کو یاد نہیں ہے کہ چین نے گزشتہ کافی عرصے سے ہماری طرف سے یہ سارے کا سارا جتنا بھی رویہ تھا اس کو دیکھتے ہوئے اپنی خاص طور پہ بیلٹ روڈ کا جو پورا تصور تھا، روٹ تھا، اس کو ہی بدل کے رکھ دیا تھا. اس کی دو وجوہات تھیں. ایک بنیادی وجہ یہ تھی کہ وہ سمجھتے تھے کہ اگر پاکستان کے گوادر کے اندر ہم سی روٹ اختیار کرتے ہیں اور وہاں سے چلتے ہوئے وہاں ہم مسقط اور وہاں سے عدن سے آگے چلے جاتے ہیں یا ساؤتھ افریقہ کے چلے جاتے ہیں، تو سمندروں پر تو امریکہ کی بادشاہت ہے. سمندروں میں تو روس کی بادشاہت بھی نہیں، اس کا ایک بحری بیڑا ہے، وہ بھی کبھی موسم اچھا ہو تو چل پڑا، نہیں اچھا ہوا تو وہی کھڑا رہتا ہے. انطاکیہ کی پورٹس اس کے پاس موجود ہے. اس کے باوجود بھی امریکہ کی بادشاہت ہے. خود جنوبی سدرن چائنا کا جو سی ہے، اس سی کے اندر امریکہ کے بحری بیڑے جو ہیں الرٹ کھڑے ہوتے ہیں. اور چائنا کے اندر اتنی ہمت نہیں کہ کیوبا کے ساحل کے اوپر بھی ایک اپنا بیڑا کھڑا کر سکے، بلکہ امریکہ اپنے ساحلوں کا اس حد تک دفاع کرتا ہے کہ ایک دفعہ صرف کیوبا میں 1960 میں میزائل فٹ ہونے کی بات ہوئی تھی تو صدر کینیڈی پوری رات ٹیلی ویژن اسٹیشن پر رہا تھا، کہا قوم کھڑی ہو جاؤ، ہم نے روس کے میزائل واپس بھیجنے ہیں. اور صبح تک وہ میزائل واپس ہوئے تھے اور کینیڈی رات کو گھر میں جا کے سویا تھا. تو یہ میرے سامنے ویلٹن روڈ کا یہ منصوبہ ہے. یہ منصوبے کے اندر وہ ان کا جو روٹ میپ آپ کے سامنے میں یہاں رکھ دیتا ہوں، یہ انہوں نے اس کو سارے کا سارا ترکمانستان سے ہوتا ہوا اب یہ اس کو بنا دیا. اگرچہ کہ اس کا سارا پاکستان کے اندر بھی یہ بحر عرب والا روٹ ہے، لیکن اس کو بھی انہوں نے ایک الٹرنیٹو کے طور پہ رکھا ہے، کیونکہ ہمارا تو معاملہ یہی ہے، صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں. ہم ادھر سے وہ جو کہتے ہیں نا، شعر کسی کے ہجر میں کہنا اور حرف وصال کسی کے، ہم بھی کیا ہیں، خواب کسی کے اور خیال کسی کے. ہم دوستیاں امریکہ سے بھی کرتے ہیں اور چین سے بھی یاریوں کا تصور رکھتے ہیں. تو یہ سارے کا سارا معاملہ جو ہے یہ اس طرح کا ہو گیا کہ جس کے بارے میں آپ تصور نہیں کر سکتے. اب پاکستان کو ایک قسم کا کھل کے بتانا پڑ رہا ہے کہ ہم کس کے ساتھ ہیں. یہی وجہ ہے کہ وہ جس وقت بے چین ہو کر جاتے ہیں. اور اس دوران اسد زرداری کا جو ایک ٹور ہے، اس ٹور کے اینڈ میں اسد زرداری نے ایک انٹرویو دیا، اور چائنا کی ایک خاتون ہے، اس کا نام ہے زو یون، یہ ان کے جرنلسٹ ہے بہت بڑی. 2008 میں چائنا گیا تھا تو ڈیسک میں کام کر رہی تھی. میں اس انٹرویو کو آخر میں سناؤں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ ہماری لیڈرشپ کا حال کیا ہے، کہ ہمارا سر شرمندگی سے جھک جاتا ہے. لیکن اس سارے معاملے کے اندر یہ پوری کی پوری رپورٹیں میرے سامنے ہیں کہ جو اب ردی کی ٹکڑا بن چکی ہوئی ہیں. اب دیکھیں، یہ اس وقت میرے سامنے یہ انڈو پیسفک اسٹریٹجک جو ہے پلان ہے، جو پینٹاگون نے 2019 میں شائع کیا تھا کہ ہم کس طرح چین کو کنٹین کریں گے اور اس کے اندر انڈیا اور یہ اور وہ لے کے آئیں گے، اور سارا ملٹری پلان تھا. اس کی بنیاد کے اوپر ایک بہت بڑی ایک سینٹر بنایا تھا، یونائٹڈ اسٹیٹس اسٹڈی سینٹر، یہ سڈنی میں بنایا تھا. اس نے Averting Crisis, American Strategies, Military Spending and Collective Defense in the Indo-Pacific. یہ کوئی 150 صفحے کی رپورٹ ہے. ایک پلاننگ اس کے اندر دی ہوئی تھی، کہاں سے ہم ہیڈ کر سکتے ہیں، کہاں سے ہم، یہ بھی اس نے ٹرمپ نے ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا. یہ نیو پرائرٹیز ان ساؤتھ ایشیا، US پالیسی ٹورڈز انڈیا، پاکستان اینڈ افغانستان، اس کے بارے میں بھی ٹرمپ جو ہے وہ اپنی پہلے دور میں اس کو ختم کر چکا ہوا تھا. اب رہ گیا سی پیک کے بارے میں ہمارا تصور جو تھا وہ پہلے ہی الٹ گیا. اب ایک بے شک لگ گیا بہت زبردست قسم کا، وہاں وہ جسے کہتے ہیں ایئرپورٹ بن گیا. اب صرف ایک ہی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ وہاں گدوں کے گوشت کا ایک بہت بڑا کارخانہ لگا دیا گیا ہے، اور گدوں کا گوشت اور کھال جو ہے وہ وہاں سے چائنا میں بھیجی جائے گی اور تجارت کی جائے گی. لیکن اس سارے سینیریو کے اندر، اس سارے قصے کے اندر پاکستان کے لیے ایک حیران کن صورتحال یہ پیدا ہوئی ہے کہ ہم معاشی میدان کے اندر
اس پلاننگ کے اوپر بیس کرتے تھے گزشتہ 60 سال سے کہ جو پلاننگ قرضہ لو موٹر وے بناؤ، قرضہ لو زندگی گزار لو، قرضہ لو تعلیم میں لگا دو، قرضہ لو آئی پی پیز بنا دو. دنیا میں یہ بدترین ماڈل ہوتا ہے جو فیل ہونے والا ماڈل ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ روز ہمارے لوگ ایک ہی اعلان کرتے ہیں، $20 ارب سعودی عرب کرنے والا ہے، $40 ارب ورلڈ بینک دے دے گا، $10 ارب ایشین بینک دے دے گا. جو میرے جیسا آدمی 32 سال اس ساری کی ساری بھول بھلیوں میں جس نے گزارے ہیں، اور جس نے آخری اس نوکری کے 16 سال صرف احتجاجاً لکھتے ہوئے گزارے ہیں، اور سمجھتا تھا کہ یہ عوام کو دھوکہ دیا جا رہا ہے، وہ جب اس طرح کی باتیں سنتا ہے تو اس کا دل مزید دکھتا ہے. مثلا پچھلے دنوں کہا گیا کہ ہم $40 ارب جو ہیں ہمیں جو ہے $20 ارب جو ہے وہ ہمیں دیں گے اپنا ورلڈ بینک والے. اب ورلڈ بینک جو ہے وہ کسی کو امداد نہیں دیتا، بنیادی طور پر وہ قرض دیتا ہے. اور قرض کیسے دیتا ہے؟ سب سے پہلے IMF آپ کی جو ہے وہ اپروو کرتا ہے، دیکھتا ہے کہ آپ کی معاشی حالت کیسی ہے، آپ ٹیکس کتنا کلیکٹ کر سکتے ہیں، آپ اس کے ساتھ ساتھ آپ قرضہ اتارنے کے اندر آپ کی ایبلٹی کیا ہے. پھر وہ ایک ٹوکن منی کے طور پہ $6 ارب یا $3 ارب یا $2 ارب آپ کے بینک میں رکھ دیتا ہے. اس کو آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے. فلم 7 لاکھ کا ایک ڈائلاگ ہے کہ یہ 7 لاکھ ہیں، اس کو تم دیکھ سکتے ہو لیکن خرچ نہیں کر سکتے. اس لیے رکھے ہوتے ہیں کہ آپ اپنے پیسوں سے جو قرضہ لیتے ہیں اس کے لیے آپ اس کی قسط ادا کر سکتے ہیں. اس کی بنیاد پر آپ مزید قرضے لیتے ہیں، اور لوگ کہتے ہیں ہمارے پاس IMF کے پیسے پڑے ہوئے ہیں، گارنٹی پڑی ہوئی ہے، ہم اپنے آپ کو امپروو کر رہے ہیں، IMF ہماری نگرانی کر رہی ہے، ہمیں اور تھوڑا سا قرضہ دے دو. اور پھر ہم اور قرضہ، اور ہماری حالت وہ ہو جاتی ہے کہ ہم کے اوپر 5 لاکھ روپے کی قسط ہوتی ہے، ہم 6 لاکھ روپے قرضہ لے لیتے ہیں، 5 لاکھ قسط ادا کرتے ہیں، اور 1 لاکھ روپے سے ہم زندگی گزارتے ہیں، اللہ تلے کرتے ہیں، بلٹ پروف گاڑیاں لیتے ہیں، شاندار قسم کے پرائم منسٹر ہاؤس بناتے ہیں، شاندار قسم کا پریزیڈنٹ ہاؤس بناتے ہیں، شاندار قسم کے دورے کرتے ہیں، اور پتہ نہیں کیا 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 کچھ کرتے ہیں. وہ سب کچھ اسی کے اندر شامل ہوتا ہے. تو IMF نے ہمیشہ 5 سال کا ایک اپنا پلان بناتی ہے. IMF کے اس دفعہ انہوں نے پلان بنایا، اور پلان میں انہوں نے لکھا کہ ہم نے اندازاً $2 ارب کے حساب سے ہم پاکستان کو انویسٹ کرتے ہیں، اور اگر 10 سال کے، اب انہوں نے 10 سال کا بنایا تو $20 ارب ہو جائیں گے. یہ پیسہ آپ کو دیا نہیں جا رہا، یہ IMF کے پروگرام کی اپروول کی شرط کے ساتھ منسلک ہے، اور یہ کوئی انویسٹمنٹ نہیں ہے، یہ قرض ہے. اور قرض کس بنیاد پہ ہے؟ آپ اپنی سکیمز ان کے سامنے رکھیں گے. جو لوگ کبھی کبھی ڈونر سپورٹ پروگرام کے اندر جاتے رہے ہیں، ان کے سامنے کیس پیش کرتے رہے ہیں، اور جب وہ آپ سے خوش ہوتے ہیں، جب آپ افغانستان میں لڑ رہے ہوتے ہیں، تو آپ کے وہ کاغذ 2 3 دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں ٹھیک ہے بسم اللہ، جو مرضی ہے ان کو دے دو. پاکستان اس کے جس طرح USA کہ 112 اسکول دیکھا بھی نہیں، اسکول بناؤ یا نہ بناؤ، اینٹیں کھا جاؤ، گارا کھا جاؤ، سیمنٹ کھا جاؤ، آنکھیں بند، ایٹم بم بناتے رہو، چارلی ولسن وال ہو رہی ہیں، سب کچھ بند. لیکن جب ان کی ضرورت نہیں رہتی تو پھر وہ ایک ڈالر کا حساب لیتے ہیں. یہ کیفیت آج اس وقت پاکستان کے اندر ہے. اسی لیے دنیا کے اس وقت 70 کے ممالک میں IMF کو پروگرام چل رہا ہے. جوڈیشل ریویو صرف پاکستان کے اندر ہوا ہے. اب اس کشمکش کے اندر یہ میرے سامنے ورلڈ ڈیٹ رپورٹ پڑی ہوئی ہے کہ جو کہ IMF اور ورلڈ بینک کے حساب سے ہوئی ہے کہ دنیا کے کبھی کسی بھی ملک کے اندر کوئی ملک، یاد رکھے دنیا کا کوئی ملک ڈیولپمنٹ ماڈل کے حساب سے قرض پہ نہیں چلا. یہ جو ان کا بہت مشہور 1982 میں آیا تھا، ان کا آیا تھا اسٹریٹجک ڈیولپمنٹ پروگرام. اسٹریٹجک ڈیولپمنٹ کی 4 چیزیں میں آپ کا IMF پڑھاتا ہوں جو ہم سے مانگی جاتی ہیں. اور انشور دیٹ دا ڈیٹ کنٹریکٹڈ آر پیڈ بیک، کہ جو قرضہ لیا ہے وہ تم واپس کرو، کھال کھینچ کے کرو، لوگوں کو بھوکا مار کے کرو، لوگوں کی دکانیں لوٹ کے کرو، قرضہ واپس کرو. نمبر 2، implementing structural reforms aimed at liberalizing the economy, opening it up to the international market. تاکہ ختم کرو ٹیرفز، یہ ختم کرو، آنے دو پیسہ. ایک آدمی اگر عام سا پین خریدنے کے بجائے اگر وہ لیگرو کا پین، اگر وہ ماؤنٹ بلینک کا پین خریدتا، آنے دو. یہی وجہ ہے کہ میرے بچپن میں کبھی کسی نے سوچا نہیں ہوگا کہ اسٹیڈلر کی بال پینٹس استعمال کرے گا، کبھی کسی نے سوچا نہیں ہوگا کہ اس کے بعد دنیا جہان کی بڑی بڑی وہ جو اپنا لائنرز اور یہ وہ اور پیلیکانس کے یہ ہوں گے، کیونکہ آپ نے اپنی انڈسٹری تباہ کی.
आगे। तीसरा वो कहता है कि ग्रेजुअली मेक इट पॉसिबल फॉर द इंडेटेड कंट्री टू हैव एक्सेस टू द प्राइवेट लोन्स फ्रॉम द फाइनेंशियल मार्केट वाइल स्टिल रिमेन इंडेटेड, कि मकरूज होने के साथ साथ आप अपने बैंकों को कहेंगे कर्जा दो ताकि वो लाएं और मिलके ये काम कर सकें। हालत हमारी ये हो चुकी है कि जिस रिकोडिक प्रोजेक्ट के बारे में हम समझते थे कि हम बड़ा डर, और लोग 2 साल मैं उन ब्रीफिंग्स को जानता हूं जहां लोगों को जैसे कहते हैं धोखा देने के लिए ब्रीफिंग दी गई कि जनाब रिकॉर्ड कभी देखे 2 साल के अंदर इसने प्रोडक्ट शुरू कर देना और ये हो जाए। उसको 3 अरब रुपया पाकिस्तान ने देना था अपने शेयर के तौर पे कि जिसमें गाड़ियां लेनी थी, ये छोटे, वो 3 अरब रुपया हम नहीं दे पा रहे। और कंपनी का पिछले दिनों उसका आया हुआ था कि पाकिस्तान की तरफ से नहीं दिया जा सकता। और रिकोडिक का प्रोजेक्ट चूंकि मैं चागे में रहा हूं, मुझे पता है अगले 10 साल तक ज़्यादा उसका आगे कोई काम नहीं हो सकता 10 साल तक उसको कहीं इस काबिल होगा कि आपको थोड़े बहुत पैसे जो जैसे फिर आगे जो चले, क्योंकि आपने 12-13 साल तो ज़ाया कर दी हमारे यहाँ। लेकिन मैं इस मामले में पढ़ना नहीं चाहता। दुनिया पूरी में जहां भी तरक्की हुई है वो उन लोगों के अपने इंडिजिनस प्लान्स के मुताबिक हुई है। वियतनाम को किसी ने कर्जे से आगे बंद किया था, चाइना ने किसी से लोन लिया था जो आगे बढ़ा है। प्रेसिडेंट जी के आने से पहले, जिन जो बैंक से आने से पहले क्या था चाइना? एक शेव करने वाली सेफ्टी और उसके साथ एक विंगसिंग का पेन और सुइयों के पत्ते। क्या उसको उस आईएमएफ ने कर्जा दिया था? वर्ल्ड में उन्होंने अपनी इकोनॉमी को बिल्ड किया, अपनी लेबर फोर्स को ऑर्गेनाइज किया। जब वो इस काबिल हो गए कि ये जो आईफोन वाला है ये भी वहाँ फैक्ट्री लगा सके और टेस्ला भी, तो वो लग गई वहाँ पर फैक्ट्री। इंडोनेशिया ने लोन से किया, धड़ाम से गिर गई इकोनॉमी। मलेशिया ने लोन से किया, धड़ाम से गिर गई इकोनॉमी। लेकिन जिन मुल्कों ने इनको आगे इस तरह तरक्की की, उस मिसाल अक्सर मैं देता होता हूं कि लेबनान वो मुल्क है कि जिसके अंदर 40 लाख के करीब लोग वहां रहते हैं और 1 करोड़ 20 लाख उसके बाहर हैं। दुनिया का अमीर तरीन आदमियों में से एक ज़माने में 2011 में वो बंदा जो था मैक्सिकन था, जो कि लेबनीज ओरिजिन का था। ये लोग हर साल तकरीबन 80 to 85 बिलियन डॉलर वहां भेजते हैं रिमिटेंसेस के तौर पे। तरक्की नहीं हो सकी, तरक्की नहीं हुआ करती पैसों से। तरक्की उस वक्त होती है कि जब आपकी मिलें चीज़ें बनाती हैं, जब आपके खेत और खलियान उगलते हैं। ये हमारी सूरत हाल है। हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब कहते हैं हमें कंसल्टेंट्स की ज़रूरत है, और उनको शायद अंदाज़ा ही नहीं, इतना अर्सा वज़ीर-ए-आज़म रहे हैं और मैंने उनकी कारकर्दगी वैसे सेक्रेटरी देखी हुई है। तो जिस तरह उनको सेक्रेटरी उनको शीशे में उतारते हैं और जिस तरह कंसल्टेंट उनके सामने चीज़ें, ये कंसल्टेंट्स की रिपोर्टें हज़ारों के हिसाब से पड़ी हुई हैं। उनको कुछ पता नहीं होता पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। मैंने कंसल्टेंट्स फूकते हुए हैं, इनको इतना तक नहीं पता होता कि पाकिस्तान में जो पॉवर्टी लाइन है वो डिटरमिन कैसे करनी है। और पॉवर्टी लाइन जो है वो गाँव में होती ही नहीं, कोई बंदा भूखा नहीं सोता, लेकिन वो डॉलर की आमदन को एक करके। तो ये दुनिया में क्या जहां तरक्की हुई है वो कंसल्टेंट्स के थ्रू तरक्की हुई। ये रिक्वायरमेंट होती है आईएमएफ की कि कंसल्टेंट्स रखो, और वो कंसल्टेंट का यूएसएड के कंसल्टेंट का पैसा, आधे से ज्यादा पैसा जो खुद वापस ले जाते हैं। ये 5-5 लाख रुपए तनख्वाह, 15-15 लाख रुपए तनख्वाह, ये 50-50 लाख रुपए तनख्वाह। मुझे आज तक याद है कि 1997 में जब मैं एशियन डेवलपमेंट के साथ कॉन्ट्रैक्ट नेगोशिएशन के लिए गया तो उस कंप्यूटर नहीं होते थे, लेकिन मैंने जब उनके पीछे लिस्ट देखी जिनको कंसल्टेंट हमारे आने थे तो मैं हैरान रह गया कि वो कंसल्टेंट जो पाकिस्तान में $5000 लेता था, उसकी जब मैं सीवी देखा तो $500 वहां पर ले रहा था। और ये सारे वो लोग हैं कि जो कि जाली डिग्रियों वाले, जिससे कहते हैं डिग्री मिल। डिग्री मिल क्या होती है कि मतलब मैं और ये मकबूल जान चाहता है कि मैं एक पीएचडी की डिग्री ले लूँ उसमें मीडिया के अंदर, तो मुझे कहेंगे अच्छा कब से कॉलम लिख रहे हो? मैं कहूँगा जी मैं कॉलम लिख रहा हूँ 2002 से। चलो 1 साल का एक क्रेडिट आ, इतने से आपके 25 क्रेडिट आ रहे। प्रोग्राम कब से कर रहे हो? इतने अरसे से। एक उसका 15 क्रेडिट आर, एक उस ये क्रेडिट आर में आते हैं, वो कहते हैं कि ये जनाब पीएचडी इन किस पे है? मीडिया स्टडीज के अंदर। कोलंबिया डिग्री की बजाय कोलंबियाना की डिग्री, सारे वो के वो। तो अब पाकिस्तान के अंदर हालत आपकी ये है कि आप किसी भी तौर पर इस लीडरशिप के हवाले से भी, अपनी विजन के हवाले से भी उस मकाम पे पहुंच चुके हैं कि मुझे लगता यह है कि कहीं आपके कान खींचे गए, शायद आप कहीं के नहीं रह जाएंगे।
گزشتہ دنوں آپ نے کوشش کی ڈالر سے علیحدہ ہونے کا تھریٹ دینے کی، لیکن شاید وہ تھریٹ کارگر نہیں ہو سکا. یہی وجہ ہے کہ ڈیموکریسی بل بھی وہاں پر آ رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ اپنا چائنا کا جو آپ کا اس کے اوپر آپ کو چائنا نے اس طرح کی جسے کہتے ہیں لفٹ ہی نہیں کرائی اس پورے وزٹ کے اندر. ٹوٹل کوئی ایگریمنٹ، کوئی چیز کسی قسم کی. میں ابھی سعودی عرب میں تھا، میں ایک دو ایسے لوگوں سے ملا جو ان کی بہت بڑے لیول کے انویسٹرز ہیں. وہ کہتے ہیں ہم نے عمران خان کے زمانے سے لے کے پاکستان تک ہم نے کہا تھا 20 ارب ڈالر دیں گے، لیکن آپ کے جو بیوروکریٹ ہیں وہ 1.5 صفحے کے کاغذ کے اندر پروجیکٹ بنانے کی اہلیت نہیں رکھتے. ہم ٹریلینز آف ڈالر دنیا میں انویسٹ کرتے ہیں، ہمیں نہیں پتا پروجیکٹس ہوتے کیا ہیں. ہم کیا ان کی اکاؤنٹس میں 20 بلین ڈالر؟ ایسا تو کوئی نہیں کرتا. آپ ان کی کبھی وہ انڈسٹریل یونٹس دیکھیں جو انہوں نے بلٹ اپ کیے ہیں الخبر کے اندر. میں وہ سارے یونٹ اس دفعہ وزٹ کر کے آؤں. دنیا جہان کا انویسٹر نے وہاں پر کھڑا کر دیا، خود بھی انویسٹمنٹ وہاں پر چلی گئی ہے. ایک ارامکو کے ساتھ جو ان کے پروجیکٹ چل رہے وہ اتنے زیادہ ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ نہیں شیخ صاحب جو ہیں ہمیں پیسے دے جائیں گے تو ہم خوش ہو جائیں گے. یہ پاکستان کو بیوقوف بنانا چھوڑ دو. خدا کے لیے اس ملک نے آپ کو بہت عزتیں دی ہیں. اس پاکستان کے عوام کو گزشتہ 50 سال سے گولیاں دینا بند کرو، اور یہ گولیاں دینا ہے جس کی وجہ سے ہم تباہ و برباد ہو رہے ہیں. آخر میں تفنن تباہ کے لیے آپ کی رات کی نیند جو ہے اس کو خوش کرنے کے لیے میں آصف زرداری صاحب کے اس انٹرویو کے کچھ اقتباسات آپ کو پیش کرتا ہوں. سنانا نہیں جا سکتا کیونکہ وہ ظاہر بات ہے وہ اس میں آ جائیں گے، کاپی رائٹ میں آ جائیں گے. ایک خاتون ہے ان کی زو یون، انہوں نے آصف زرداری صاحب کا انٹرویو لیا. اب جو سوال آصف زرداری صاحب سے پوچھے گئے اس کا جو جواب انہوں نے دیا، اس نے لگتا یہ ہے کہ بعد میں پورے کا پورا ٹی وی جو ہے وہ مسکرا رہا ہوگا جیسے میں مسکراتا ہوں، لیکن میں مسکراتا نہیں ہوں، میں شرمندگی سے ڈوب جاتا ہوں. اس لیے کہ یہ لوگ اور یہ سب لوگ گزشتہ کئی سالوں سے ہمارے اوپر مسلط کیے گئے ہیں. اس نے پہلا سوال پوچھا محترمہ نے کہ یو وزٹڈ چائنا 9 times. Now this time revisiting the country, do you feel a sense of maybe nostalgia? اب نوسٹیلجیا کا معنی زرداری صاحب کو نہیں پتہ چلا کہ وہ کیا کہہ گئے محترم. Whenever they say China and it is considered heavy name or a big name, Pakistan comes along because we are neighbors of nothing else. If I can't develop myself to China standard, I can bask in China glory, and I intend to take the advantage of the geography and take Pakistan towards that side where we can take advantage. And your coming generation, whatever we do is for the children of our children. We don't do for us for tomorrow. آپ مجھے یہ بتائیے انگریزی پڑھنے والے میرے نوجوانوں، اس میں آصف زرداری صاحب کہنا کیا چاہتے ہیں؟ اس سوال کا جواب کیا ہے؟ اگلا سوال محترمہ نے پوچھا، ٹوڈے after this interview you have been heading to Haran to attend the inaugural ceremony of the Asian Winter Game. So can you share with us a little bit your expectation, and are you prepared the cold weather and the warm hospitality of the people? کیا خوبصورت اس نے اسٹیٹمنٹ بات کی ہے کہ سرد موسم میں تم گرم جوش سے جو ہے اس کا تم سوچ رہے ہو کہ تمہیں کیا ہاسپٹلٹی ملے گی یہاں پر. تو اس نے لکھا آئی لو چائنیز پیپل, مائی ایکسپیکٹیشن آر ٹو بی ود چائنا وین ایور اٹ کالز می, ویدر اٹ کالز سو, اف اٹ کالز می ٹو 40 minutes اینڈ 40 degree centigrade. پتہ نہیں یہ کیا اس کا کہا. پھر انہوں نے کہا آئی ایم گوئنگ, یو آر ناؤ ہاف وے تھرو یور چائنیز ٹرپ, وٹ آر سم آف دا میجر آؤٹ کمس ڈو یو ہوپ ٹو اچیو. ہمارا آدھا ٹور گزر گیا ہے, تم کیا چاہتے ہو اس سے نکالنے کے لیے, کہ کیا تم مقصد پورا ہوگا کیا؟ اس نے کہا گڈ ول, گڈ ول اینڈ گڈ ول. اٹ از آلویز اباؤٹ ٹرسٹ, گڈ ول, in depth relationship. Mr. President, yesterday a high level meeting was conducted between you and Chinese President, and during the meeting President Xi called for accelerating the building of the enclosure China-Pakistan community with the Xi future. So Mr. President, what's your take on that, and what are your major takeaways from your meeting with the
press. President Xi is very strong and he is very steadfast. He understands a lot of things and the world doesn't understand. यानी पूछ हो रही है कि आपने इतनी जो मीटिंग्स हुई हैं, सारा कुछ किया है, इसमें क्या? तो उसने कहा प्रेसिडेंट बहुत कुछ जानता है, दुनिया उसको नहीं जानती, कोई परवाह नहीं, मसला। फिर मोहतरमा ने पूछा कि ड्यूरिंग योर मीटिंग यू टोल्ड प्रेसिडेंट Xi that I quote here, no matter how many issues come up in the world, I'll stand Pakistan's people will stand with the people of China. आपने कहा कि मैं पाकिस्तानी अवाम के साथ खड़ा हूँ। अब आप कहते हैं, आप ये बताइए कि trying to convey to President Xi with this repeat expectations of your support to China कि तुम अपने आप को दोहराओगे. I want to convey to the world that we are neighbors for good or bad. We are friends for good or bad. We are not good weather friends. We are all weather. यानी हम हर मौसम के साथी हैं. इससे उसे अंदाज़ा हो गया होगा कि मैं किस शख्सियत से हम कलाम मोहतरमा. Mr. President, the people of our two countries actually share a very special feeling for each other. Why do you think this such friendship, this bond can endure for so many different generations? Even now, for instance, I used to work in the United States as a correspondent. उसने बताया कि मैं correspondent थी वहाँ पर, तो मुझे एक टैक्सी ड्राइवर के पास मैं गई और टैक्सी ड्राइवर ने पूछा कहाँ से हो, तो मैंने कहा मैं चीन से हूँ, तो पाकिस्तानी था, उसने कहा पाकिस्तान चाइना friendship. And here in China, a Chinese knows you from the Pakistan, they will say which iron मतलब उन कहता है कि वो चाइनीज ज़बान में उनको कहते हैं हम भाई भाई हैं. वो कह रही है कि आप हमें बताइए कि हाउ डू यू थिंक दिस बॉन्ड इज़ वेरी स्ट्रांग. आप कैसे समझते हैं कि ये हमारी दोस्ती और मोहब्बत चाहिए कैसे है? सरदार साहब कहते हैं यू टेल मी, आप मुझे बताओ, because it's a generations and generations and generations. So it's a generations. People have been traveling. People have been now nomads traveling, writing books of. यहाँ खाना बदोश आते रहे हैं, लोग जाते रहे हैं, आते रहे. तुम बताओ. अब ये प्रेसिडेंट पाकिस्तान जो है एक बेचारी से. फिर उसने पूछा, if you are asked to use 3 keywords to describe the relations between China and Pakistan, what would it be? 3 लफ्ज़ बताओ कि जो पाकिस्तान और चीन के तल्लुकात को डिपिक्ट करते हैं. अब इस पे जरदारी साहब ने कमाल जवाब दिया. ह्यूमैनिटी, ट्रस्ट, एंड ट्रस्ट ह्यूमन पीपल. China have never been unhuman. They have never gone to any other country, and massacred people. Trust, yes, is something that I have in them. Something, however, is friendly to them, has trusted them. फिर उसने सवाल पूछा, how do you understand the significance of you President Xi, your political philosophy as well as your governance? तुम उसकी प्रेसिडेंट शी की जो है की जो प्रेसिडेंट की पॉलिटिकल फिलॉसफी जो है उसकी गवर्नेंस के बारे में क्या? तो जवाब सुने. I admire his political philosophy and I admire his governance. So he understands the whole mindset. It is all thought for. Look at where you are today and where you were when he came in. It is a vast difference. जब वो आया था और अब था, अब वो उसके बाद में सिग्निफिकेंट आपको थोड़ा सा फॉरेन ऑफिस ने सिखा दिया था. काश इससे पहले, ये शायद हमारे दोस्त मुशाहिद हसन साहब कहते हैं वो इंटरव्यू दे देते. अच्छा, उसने फिर अगला सवाल किया. पाकिस्तान हैज आल्सो वॉइस्ड वेरी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट फॉर द 3 मेजर इनिशिएटिव्स प्रपोज्ड बाय द प्रेसिडेंट जी इंक्लूडिंग. उसने कहा 3 इनिशिएटिव लिए थे और पाकिस्तान ने कहा कि हम इसका साथ देंगे. और नंबर 1 ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव, नंबर 2 ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव और नंबर 3 ग्लोबल सिविलाइजेशन इनिशिएटिव. ये प्रेसिडेंट के 3 बेसिक चीज़ें हैं कि दुनिया पूरी का एक सिक्योरिटी का निज़ाम होना चाहिए, एक डेवलपमेंट मिल के करें, और एक तहजीब जो इस वक्त दुनिया में आबाद है इसके बारे में हम इसको बेहतर तौर पे इस पर हम काम कर सकें, महफूज कर सकें. इसका जवाब देते हैं ऐसा, बिकॉज we, the most major oldest nations in the region, are Harappa and Mohenjo-daro civilization is old Chinese civilization, is older civilization that brings us together. Everything that you talk about is something which makes us matches a match.
वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। I'm still फिर सवाल उससे पूछा, I'm still very curious to know that what part of China in terms of its growth, in terms of its achievement and its development that you found most impressive to you for all those years, कि तुम 9 साल आने आते रहे हो, 20 दफा तुम आ चुके हो, तुम्हें कौन सी चीज चाइना में अच्छी लगी जो नजर आती? Very well time I come, it's another city, every city is another city. I'm at even Beijing, I'm coming here now after 10 years and it is new to me, look of its building, this is the people, everything. कहते हैं मैं हर दफ़ा नया शहर मुझे नज़र आता है। 10 साल पहले बीजिंग कुछ और था, वो पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में कंसेप्चुअल क्या सोचते होंगे कि हम किस लेवल के ऊपर जो है हम इसको बिहेव करते हैं। उसके बाद उसने कहा, सो हाउ डू यू अंडरस्टैंड द चाइनाज पाथ फॉर टूवर्ड्स, तो कैसा आप चाइना का आगे जो, फिर उसने सवाल किया कि कैसी तरक्की की मनाज़र है। मोर 1.4 बिलियन पीपल, द वर्ल्ड कांट compete, it's all about new technology, rise of China, which is good thing China have ever been occupied. फिर सुन, as someone, as a friend who feels secure about the development of China, what do you want to tell those people who are now, as you said, might be a little bit threatening and afraid of the development of China? तुम हमें, हमारे दोस्त हो, हमें ये बताओ कि वो लोग जो चाइना की तरक्की से खौफजदा हैं, उनके बारे में तुम क्या मशवरा दें, उनको क्या कहना चाहते? Why am not? Because I'm your neighbor and I've been your neighbor since centuries. So why should one neighbor which knows that China are not the kind who want to interfere in other countries be scared, and I would never be scared of China. उसने कहा दुनिया में scared होते हैं, उनको क्या करना? उन्होंने कहा मैं पड़ोसी हूँ, मैं उसके, हम सदियों से. So you have faith in the peaceful, right? I have faith in the not peaceful dialogue, but for another another important topic. ठीक, अब इसमें मोहतरमा ने एक सवाल, मैं ज़्यादा इसमें नहीं करना चाहता कि जिसके अंदर में उसमें ज़्यादा, क्योंकि ज़ाहिर बात है जितना पढ़ते जाओ उतना ही इसके अंदर मामला बनता है। एक सवाल उसने पूछा, अब बहुत सारा लंबा इंटरव्यू है लेकिन हर जगह आप इसको अगर खुद जाके सुनेंगे, और जो मेरे दोस्त हैं, अब तो मैं कहीं उर्दू सब टाइटलिंग में मिल जाएगा, वो मेरे दोस्त जो हैं वो यकीनन कहेंगे कि यार इससे बेहतर था कि इंटरव्यू नहीं देते। तो मुझे, एंड नाउ the Pakistan government making great efforts in its reform agenda that has carried out as 5 years economic plan centered on 5E, which includes the environmental sustainability, etc. So what is your vision in enhancing the development synergies between your country and the development strategies between the China? कि क्या तुम चाहते हो, तुम एजेंडे के क्या सिनर्जी, क्या चाहते? सिनर्जी कहते हैं एक दूसरे के साथ मिल के काम करना. वी आर होपिंग टू टेक एडवांटेजेस ऑफ द पोजीशंस इन व्हिच we can use the technology for our advantages in every field, whatever it is, the utility of the water, whether it's the collection of the rains, whether it's the climate change, whether it comes, we need to take lessons from China. अब एक आखिरी जो उसमें सवाल उसने पूछा, जिसे बात खत्म करना चाहता हूँ, कि ये जो रोड्स, बेल्ट रोड्स के अंदर जो है, तो इसमें क्या आपको, उसने बड़े आराम से जवाब दिया, अब हम बाय रोड चाइना जा सकते हैं, फासले हमारे कम हो गए. मुझे एक अपनी सिविल सर्विसेज एकेडमी की ट्रेनिंग का लतीफ़ा याद आ गया. हमारे एक दोस्त थे कस्टम में, वो आगे थे, सैफुल्ला साहब, इंतकाल कर गए, अल्लाह ताला उनको खरीक रहमत करे. फुटबॉल खेलने का बहुत शौक था, तो एकेडमी के अंदर ट्रेनिंग के दौरान सैफुल्ला साहब फुटबॉल टीम में थे, तो जलाल हैदर जैदी साहब जो थे, सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट थे, वे वहाँ पर आए और उन्होंने हर एक से सवाल करना शुरू किया कि आप बताइए कि आपने सिर्फ 1-2 लाइनों में कि आपने ट्रेनिंग से क्या हासिल किया. कोई कहता था जी कि मेरी अंग्रेज़ी इम्प्रूव हो गई, कोई कहता था मेरा मैनरिज्म इम्प्रूव हो गया, कोई कहता था कि मैंने इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव अच्छा देख लिया, कोई कहता था कि मैं किसी न किसी हद तक अवाम की नब्ज़ को पहचानने के काबिल हो गया, किसी ने कहा मैं इतने बड़े बड़े लोगों को पहली दफ़ा स्पीकर्स के तौर पे देखा जो पाकिस्तान के गवर्नर. सैफुल्ला साहब से पूछा आपका नाम, उसने कहा मेरा नाम सैफुल्ला. उसने कहा आप कहाँ से हैं, उसने कहा कोयटा से. उसने कहा आपकी इस 9 माह की ट्रेनिंग से आपने क्या हासिल किया? उसने कहा सर हमारा फुटबॉल का गेम बहुत इम्प्रूव कर गया.
اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد